जिंदगी में परेशानियां और मुसीबतें लाने वाले गुनाहों में से सबसे बड़ा गुनाह किसी का दिल दुखाना, किसी को परेशान करना, किसी की जिंदगी उलझनों में डालकर, परेशानियों में डालकर खुद खुशियों की उम्मीदें लगाना। अल्लाह फरमाता है किसी को दुख देकर, किसी को परेशान करके, किसी को गम ज़दा करके मेरे दरवाजे पर अपनी खुशियों की खैरात मांगने मत आना। और सुनो, किसी को एक पल की खुशी देके फिर अपनी परेशानियों की फिक्र मत करना। फिर मैं रब जानूं तुम्हारी परेशानियां जाने, मैं तुम्हारी जिंदगी में से परेशानियों को दूर कर दूंगा, टेंशनों को दूर कर दूंगा, तुम्हारी जिंदगी को खुशहालियों से भर दूंगा। 3 गुनाह ऐसे हैं जो जिंदगी में परेशानियां लाते हैं, मुसीबतें लाते हैं। इन 3 गुनाहों की वजह से घर का रिज़्क कम होता है, रिज़्क में से बरकत उठा ली जाती है, घर को परेशानियों की दलदल में फंसा दिया जाता है, मुसीबतों के समंदर में गर्क कर दिया जाता है। वो कौन से 3 गुनाह हैं? नंबर 1, किसी को दुख देना, किसी का दिल दुखाना, किसी को परेशान करना। एक बादशाह था, वो अपने बेटे को किसी आलिम दीन के पास ले गया। वो आलिम दीन बड़े ही नेक दिल इंसान थे, अल्लाह के वली थे, मुत्तकी परहेजगार थे। बादशाह ने कहा, आलिम दीन साहिब, मेरे बेटे को अच्छी तरबियत दें, मेरे बेटे को तालीम दें, मेरे बेटे को उठना बैठना सिखाएं, मेरे बेटे को कुरान मजीद की तालीम दें, ताकि मेरे मर जाने के बाद ये इक़्तिदार संभाल सके, ये इक़्तिदार वाली कुर्सी संभाल सके, मेरे मनसब पर फायज हो सके। बादशाह अपने बेटे को आलिम दीन के सामने बिठाकर घर को चला गया। अब आलिम दीन नेक दिल इंसान थे, आलिम दीन ने खूब करके बादशाह के बेटे शहजादे को दीन की तालीम दी, कुरान की तालीम दी, अच्छी तरबियत दी, उम्दा तालीम दी। अरसा गुजरने के बाद उसका बेटा हाफिज़ कुरान भी बन गया, आलिम दीन भी बन गया। आज पढ़ाई का आखिरी दिन था, तालीम भी मुकम्मल हो गई, दस्तार भी हो गई। आज शहजादे का खुशी का दिन था कि आज उसकी तालीम मुकम्मल हो गई थी। दस्तार के बाद, तालीम के मुकम्मल हो जाने के बाद उस्ताद मोहतरम ने उस शहजादे को कमरे के अंदर बुलाया। जब शहजादा कमरे के अंदर दाखिल हुआ तो उस्ताद मोहतरम ने कुंडी बंद कर दी। अब सोटा उठाया, खूब पिटाई की शहजादे की। उस्ताद ने अपने शागिर्द की खूब पिटाई की, उसे इतना मारा कि लहू लिहान कर दिया, उसका जिस्म जख्मों से चूर चूर कर दिया, बेवजह मारा। उस शहजादे का कोई कसूर भी नहीं था, उसकी कोई गलती भी नहीं थी। हालांकि आज तो उसके लिए खुशी का दिन था, क्योंकि आज उसकी तालीम मुकम्मल हो चुकी थी। उसे इतना मारा कि उसका जिस्म जख्मों से चूर चूर कर दिया। मार खाने के बाद उस शहजादे को घर रुखसत कर दिया, हमेशा के लिए रुखसत कर दिया कि आज तेरी तालीम मुकम्मल हो गई। शहजादा रोता हुआ अपने घर गया, बाप के सामने गया तो बादशाह सलामत ने पूछा, बेटे आखिर किस चीज़ ने तुझे इस कदर रोने पर मजबूर किया? किसने तुझे इस कदर मारा? किसकी जुर्रत हुई कि बादशाह के शहजादे के सामने हाथ उठाए और इस कदर मारे? तो बेटे ने कहा, अब्बा हुजूर, मुझे उस्ताद मोहतरम ने बेवजह मारा है, मेरी कोई गलती भी नहीं थी, मेरा कोई कसूर भी नहीं था। ये सुनते ही बादशाह चुप हो गया। बादशाह ने कहा, कोई बात नहीं बेटे, जो उस्ताद होते हैं ना, ये भी बाप होते हैं, उस्ताद बाप होता है। सारी दुनिया तुम्हें नीचे गिराना चाहती है, सारी दुनिया तुम्हें निचले मकाम पर देखना चाहती है, निचली जगह पर देखना चाहती है। एक बाप और एक उस्ताद ही है जो अपने बेटे को, अपने शागिर्द को ऊंचे वाले मकाम पर देखना चाहता है।
बुलंदियों पर देखना चाहता है, परवाज करता हुआ देखना चाहता है। बेटे, अगर तेरे उस्ताद ने तुझे इस कदर मारा है, पीटा है, तेरा जिस्म जख्मों से चूर चूर कर दिया, लहू लिहान कर दिया, तो सब्र कर ले। इसी में भी कोई ना कोई हिकमत पोशीदा है, कोई ना कोई राज पोशीदा है, इसी में तेरी कामयाबी है। अल्लाह ताला तुझे सब्र की तौफीक दे। खैर, वक़्त गुजरता गया। इस कहानी को 22 साल गुजर गए। 22 साल गुजर गए, बादशाह सलामत का इंतकाल हो गया। बादशाह के इंतकाल के बाद अब उसी शहजादे ने ही इक़्तिदार संभालना था, हुकूमत संभालनी थी। अब शहजादा जैसे ही बाइख्तियार हुआ, बाइक़्तिदार हुआ, शहजादा जैसे ही इक़्तिदार वाली कुर्सी पर बैठा तो शहजादे ने फौरन ही आर्डर दिया, हुक्म दिया कि जल्दी जाओ, मेरे उस्ताद को लेकर आओ, मेरे उस्ताद को मेरी अदालत में पेश करो, जिसने मुझे बेवजह मारा था, बेवजह पीटा था। मैं रोता रहा, चीखता और चिल्लाता रहा, मेरे उस्ताद को ज़रा भी रहम ना आया मुझ पर। जाओ ना, मेरे उस्ताद को लेकर आओ, मैं अपना बदला ले लूँ, इसलिए कि पहले मैं बेइख्तियार था, अब बाइख्तियार हुआ। अब मेरे पास इख्तियार है, मेरे पास इक़्तिदार है। वज़ीर मुशीर दौड़ते हुए गए। उस वक़्त उस्ताद बूढ़ा हो चुका था, उस्ताद की दाढ़ी सफ़ेद हो चुकी थी, भवें सफ़ेद हो चुकी थी, उस्ताद के बाल सफ़ेद हो चुके थे, उस्ताद बेक़ुव्वत हो चुका था, कमज़ोर लाग़िर हो चुका था। उस्ताद के हाथ तो थे मगर कांपते थे, आँखें तो थीं देखने के लिए कमज़ोर थीं, कान तो थे सुनने के लिए कमज़ोर थे। उस्ताद लाठी का सहारा लेते हुए चलते हुए बादशाह के बेटे के सामने आया। उस्ताद कहने लगा, जी शहजादे, आपका हुक्म सर आंखों पर, क्या कहना चाहते हो? तो शहजादे ने कहा, उस्ताद जी, अब मैं शहजादा नहीं रहा, मैं बादशाह बन गया हूँ। अब मैं बेइख्तियार नहीं रहा, मैं बाइख्तियार बन गया हूँ, मैं बाइक़्तिदार बन गया हूँ, इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठा हूँ। बादशाहत संभाली हुई है, मैंने हुकूमत संभाल ली है। बेटे, मुझे बुलाने की वजह क्या थी? मुझे बुलाने का मकसद क्या था? किस मकसद के लिए तूने मुझे बुलाया? तो बादशाह ने कहा, शहजादे ने कहा, उस्ताद मोहतरम, 22 साल का अरसा बीत गया है, चूँकि ज़्यादती नहीं की थी, मेरा कसूर नहीं था, मुझे बेवजह मारा गया था, मेरी कोई गलती नहीं थी, तो ना मेरी रूह से दर्द गया है, ना तो मेरे जिस्म से दर्द गया है, ना ही तो मेरे दिल से वो दर्द गया है। तो वो बदला लेने के लिए मैंने आपको अपने पास बुलवाया है, क्योंकि पहले मैं बेइख्तियार था, आज मैं बाइख्तियार हुआ हूँ। जैसे ही मैंने इक़्तिदार वाली कुर्सी संभाली तो फौरन ही सबसे पहले आपको ही बुलाया है, क्योंकि आपका दिया गया दर्द मुझे सोने नहीं देता था। आपके मुझ पर बरसाए हुए सोटे मुझे सोने नहीं देते थे। उस्ताद ने कहा, बेटे, कितना अरसा गुजर गया है तुझे मार खाते हुए, कितना अरसा गुजर गया है तेरे ऊपर जुल्म होते हुए। बादशाह ने कहा, उस्ताद मोहतरम, 22 साल का अरसा गुजर गया है, लेकिन क्या करूं, वो दर्द भूलने को नहीं आ रहा। उस्ताद मोहतरम, मेरी ज्यादती तो बताएं, मेरा कसूर तो बताएं, आखिर मैंने कौन सी ऐसी गलती की थी कि आपने मुझे इस कदर बेवजह मारा था कि मेरा जिस्म लहू लिहान कर दिया। मैं हाथ जोड़ जोड़ के खैरात मांगता रहा, भीख मांगता रहा कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तो कोई ऐसी गलती नहीं की थी, आपको मुझ पर ज़रा भी रहम ना आया, मुझे बताएं मैंने कौन सी ऐसी गलती की थी। ये सुनते ही उस्ताद मोहतरम की आंखें नम हो गईं, उस्ताद की आंखों से आंसू छम छम बरसने लगे। उस्ताद ने कहा, बेटे, इसी दिन के लिए ही तो मैंने तुझे मारा था, इसी दिन के लिए ही तो मैंने तुझे बेकसूर मारा था। बेटे, मैंने तुझे मारा इसलिए था, मैं तुझे दरअसल ये कहना चाहता था कि याद रखना कि जिस तरह 22 साल बाद भी तेरे ऊपर किया गया जुल्म तुझे याद है, जिस तरह 22 साल बाद भी तुझे मिली गई तकलीफें तुझे याद हैं,
مل گئے درد تجھے یاد ہیں، پہلے تو بے اختیار تھا، آج جیسے ہی با اختیار ہوا تو فوراً ہی مجھے بلا لیا بدلہ لینے کے لیے۔ بیٹے یاد رکھنا، جس طرح 22 سال پرانا درد تجھے یاد ہے نہیں بھولا، جس طرح تجھے درد یاد رہا ہے اسی طرح غریب کو بھی درد یاد رہے گا، جس طرح تیرے اوپر کیا گیا ظلم تجھے یاد رہا ہے اسی طرح غریب کو بھی قیامت تک کیا گیا ظلم یاد رہے گا، قیامت تک دیے گئے دکھ درد تکلیفیں یاد رہیں گی۔ پہلے تو بے اختیار تھا، کچھ نہ کر سکا، تو کمزور تھا، تو لاغر تھا، کچھ نہ کر سکا، آج جیسے ہی با اختیار ہوا ہے بدلہ لینے کے لیے تو نے مجھے بلوا لیا۔ ایسے ہی غریب لوگ دنیا میں تو بے اختیار ہیں، کچھ نہیں کر سکیں گے، دنیا میں کمزور ہیں، لیکن مر جانے کے بعد قیامت کے دن انہیں درد بھولے گا نہیں، جس طرح تجھے 22 سال تک درد نہیں بھولا انہیں بھی قیامت تک یہ درد نہیں بھولے گا۔ قیامت کے دن جب یہ با اختیار ہوں گے نا تو پھر تجھے اللہ کی عدالت میں پیش کریں گے، ایک ایک تنکے کا بھی تجھ سے حساب لیا جائے گا۔ بیٹے اس دن کو ہمیشہ کے لیے یاد رکھنا، کسی پر ظلم نہ کرنا، کسی کو دکھ نہ دینا، کسی کو درد نہ دینا، کسی کی آنکھوں سے آنسو نہ نکالنا، کسی کے دل سے نکلی آہ، کسی کے اندر سے نکلا ہوا ٹھنڈا سانس ہواؤں کو پھاڑتا ہوا، فضاؤں کو پھاڑتا ہوا عرش کا دروازہ جا کھٹکھٹاتا ہے اور اپنی بات منوا کر ہی دم لیتا ہے۔ سب کچھ کرنا، کسی کو دکھ نہ دینا، کسی کو دکھ دینے کے بعد، کسی کو درد دینے کے بعد، کسی کی زندگی اجیرن بنانے کے بعد اپنی باری کا انتظار ضرور کرنا، اس لیے کہ اللہ کا ترازو صرف انصاف ہی تولتا ہے، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ قدرت جب تھپڑ مارتی ہے نا، تقدیر جب تھپڑ مارتی ہے نا تو پھر وہ دل پر نہیں سیدھا روح پر ہی جا لگتا ہے۔ تو فرمایا کسی پر ظلم کرنے والا جو گناہ ہے، کسی کو دکھ دینے والا جو گناہ ہے، اتنا بڑا خطرناک گناہ ہے کہ انسان کی زندگی میں سے سکون چین قرار کا جنازہ نکال دیتا ہے، انسان کے گھر کو، انسان کی زندگی کو پریشانیوں کے دلدل میں اس طرح پھنساتا ہے کہ باہر نکلنے کو کوئی راستہ ہی نہیں ملتا۔ دوسرا گناہ خود کو اللہ کی مخلوق سے افضل ترین سمجھنا اور اللہ کی مخلوق کو خود سے کم تر سمجھنا، کم تر سمجھنا۔ وہ ایک اللہ والے تھے، فقیر تھے، جنگل میں بیٹھے تھے، اپنی مستی میں مست تھے اور کہہ رہے تھے نہ تو میرا خدا نہ میں تیرا بندہ، پھر میں تیرا کہا کیوں مانوں۔ اس طرح کے جملے بول رہے تھے تو وہاں سے ایک عالم دین کا گزر ہوا، مولانا صاحب کا گزر ہوا۔ مولانا صاحب نے جیسے ہی اللہ والے کے یہ جملے سنے کہ نہ تو میرا خدا نہ میں تیرا بندہ، پھر میں تیرا کہا کیوں مانوں، تو گزرتے ہوئے مولانا صاحب نے کہا کہ یہ کافر ہو گیا ہے، کفر کا فتویٰ دے دیا۔ اللہ والے نے جیسے ہی سنا اٹھا دوڑ کر مولانا صاحب کے قدموں پر جا گرا، حضرت خیر تو ہے، آپ نے مجھ پر کفر کا فتویٰ کیوں گاڑ دیا، کس وجہ سے گاڑا؟ کہا اس لیے کہ میں نے سنا ہے کہ تو کہہ رہا تھا نہ تو میرا خدا نہ میں تیرا بندہ، پھر میں تیرا کہا کیوں مانوں۔ یہ تو کافر لوگ کہتے ہیں، ایسا کہنے سے تو انسان کافر ہو جاتا ہے، مسلمان بھلا کیسے کہہ سکتا ہے؟ اس اللہ والے نے کہا او مولوی صاحب پہلے ذرا غور تو کر لیتے، اچھی طرح سن تو لیتے کہ میں کس کو کہہ رہا ہوں، میں بھلا اپنے رب کو تھوڑی کہہ رہا ہوں۔ مولوی صاحب نے کہا کس کو کہہ رہے تھے؟ اللہ اکبر، اللہ والے نے کہا کہ میں تو اپنے نفس کو کہہ رہا تھا، میں تو اپنے نفس امارہ کو کہہ رہا تھا، میرا نفس مجھے ایک گناہ کرنے کے لیے بار بار اکسا رہا تھا، کہہ رہا تھا یہ گناہ کر، یہ گناہ کر۔ میں تو اپنے نفس امارہ کو کہہ رہا تھا، اپنے اندر چھپی میں کو کہہ رہا تھا۔ جہاں نفس امارہ حاوی ہونا وہاں پر میں خود بخود آ جاتی ہے، وہاں پر تکبر خود بخود آ جاتا ہے۔ جب اللہ نے ابلیس کو کہا تھا کہ آدم کو سجدہ کرو
پہلے نفس امارہ ابلیس پر حاوی ہوا تھا، اس کے بعد اس کے اندر میں آئی، اس کے بعد اس کے اندر تکبر آیا۔ تو جہاں نفس امارہ حاوی ہو، جس وجود پر نفس امارہ حاوی ہو، جس وجود کا نفس امارہ سردار ہو، بادشاہ ہو، تو وہاں میں خود بخود آ جاتی ہے۔ اللہ والا کہنے لگا، او مولوی صاحب، میرے اندر چھپی جو میں تھی نا، جو تکبر تھا، جو نفس امارہ تھا، میں تو اسے کہہ رہا تھا، نہ تو میرا خدا ہے، نہ تو میں تیرا بندہ ہوں، پھر میں تیرا کہا کیوں مانوں، پھر میں گناہ کیوں کروں؟ اس لیے فرمایا خود کو اللہ کی مخلوق سے افضل ترین سمجھنا اور اللہ کی مخلوق کو خود سے کم تر سمجھنا، ایسے سمجھو کہ تم خدا کو نہیں مان رہے، ان دنوں تم نے نفس امارہ کو خدا مانا ہوا ہے، نفس امارہ کی پوجا کر رہے ہو، خدا کو کہاں مانتے ہو، رب کو کہاں مانتے ہو، تم تو نفس امارہ کو مانتے ہو، اس لیے تو تمہارے اندر میں آ گئی، اس لیے تو تمہارے اندر تکبر آ گیا۔ فرمایا عاجزی اختیار کرو، انکسار اختیار کرو۔ عاجز بندہ میرے اللہ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے، اور عاجز تاجر، عاجز مالدار، عاجز کاروباری، انکساری اختیار کرنے والا کاروباری دن بدن بلندی کی طرف جاتا ہے، دن بدن ترقی کی طرف جاتا ہے۔ فرمایا تیسرا گناہ جو سب سے بڑا گناہ ہے وہ ہے اللہ کی چوکھٹ چھوڑ کر کسی غیر کے آگے جا کر ہاتھ پھیلانا، غیر انسان کے آگے جا کر ہاتھ پھیلانا اور غیر انسان سے جا کر مانگنا، اللہ کی چوکھٹ چھوڑ کر۔ ہائے، جب سے ہم نے مسجد چھوڑی، جب سے ہم نے مسجد کو ویران کیا، تب سے ہم تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے۔ آج ہمارے پاس مال بھی ہے، دولت بھی ہے، پیسہ بھی ہے، مال کے ہونے کے باوجود بھی ہمارے پاس سکون نہیں ہے، چین و قرار نہیں، اس لیے کہ ہم نے خدا کے گھر کو ویران کیا۔ پیسہ تو کما لیا، دولت تو کما لی، لیکن سکون نہیں رہا، چین و قرار نہیں رہا۔ زندگی موت مانگتی ہے، دن بدن منہ سے بے ساختہ جملہ نکل جاتا ہے، اللہ موت ہی دے دے، ایسی زندگی سے تو موت ہی بہتر ہے، مر جانا ہی بہتر ہے۔ اس لیے کہ ہم دین کی طرف نہیں گئے، اس لیے کہ ہم دین سے دور ہو گئے۔ جب تک ہم دین کے اندر تھے تب تک پرسکون تھے، زندگی خوشحال تھی، جب سے ہم نے دین سے دوری اختیار کی تباہ ہو گئے، برباد۔